अज़ीज़ तलबा तलबात, हमारी एक कोशिश यही है कि कुछ ऐसी ख़ास बातें जो आपको समझाई जाएँ, बताई जाएँ, उनकी अहमियत बताई जाए। तो अब जो हमारा एक ख़ास मौजू जो है वो है इबादत, कि इबादत क्या है। तो हम जानते हैं कि इबादत का लफ्ज़ जो वो अबद से निकला है, ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसके मानी होते हैं आखिरी दर्जे की आजिज़ी और इनकसारी, यानी इंतहाई आजिज़ी और इनकसारी के साथ झुक जाना, इंतहाई आजिज़ी और इनकसारी के साथ जो यानी एक ख़ास रवैया अख्तियार करने को इबादत कहते हैं। अब अगर हम उर्दू ज़बान में देखें तो इबादत के जो मानी हैं वो है ग़ुलामी, बंदगी, परस्तिश, अतायत, हम सना, मनाजात, रियाज़त, मजाहिदा। तो ये तमाम जो है वो इबादत के ज़मरे में आते हैं, यानी किसी ख़ास ज़ात की किसी ख़ास रवैये के साथ, किसी ख़ास आजिज़ी इनकसारी के साथ उसके सामने ग़ुलामी करना, उसकी बंदगी करना, उसकी परस्तिश करना, उसकी अतायत करना और उससे मनाजात और रियाज़त करना, ठीक है, उससे दुआ करना, उससे आजिज़ी से मांगना, ये सारी इबादत के ज़मरे में आता है। इबादत की जो मानी है वह बंदगी और अतायत के हैं, और हर वो अमल बहैसियत मुसलमान हमारा हर वो अमल जो है इबादत के ज़मरे में आता है जो खालिस अल्लाह के लिए किया जाए और खालिस अल्लाह ताला की रज़ा के लिए किया जाए, उसे इबादत कहती हैं। शरीयत जो है वो शरीयत इस्लामी में हमारी जो इबादत है वो एक ऐसा फ़ेल है जिसकी निस्बत किसी ख़ास माबूद होने के एतक़ाद रखते हुए उसकी ताज़ीम आजिज़ी और इनकसारी से की जाए। अब शरीयत की इस्तिलाह में जो इबादत है वो एक ऐसे फ़ेल का नाम है जो किसी की निस्बत माबूद होने एतक़ाद रखते हुए या उसको यानी इबादत के अहल होते हुए उसको इस काबिल समझते हुए कि वही इबादत के लायक है, और फिर उसको अंतहाई ताज़ीम, अंतहाई एहतराम, अंतहाई इज़्ज़त और अंतहाई आजिज़ी के साथ उसके सामने अपने आप को पेश करना और अपने आप को जो आजिज़ी इनकसारी के साथ हाज़िर करने का नाम इबादत है। और ये जो आजिज़ी इनकसारी है ये इबादत का एक ख़ास मग़ज़ है, इबादत की ख़ास जो वो रूह है। तो यहाँ पे हमें जो वो यानी जब हम तालीम तरबियत की बात करते हैं तो हमें यकीनन अपने तलबा को और अपने आप को भी बाइसियत रोल मॉडल पेश करना चाहिए कि हम इबादत पे जो वो तवज्जो दें। ठीक है कि इबादत के अलावा मामलात भी हैं, लेकिन यहाँ पे जो बात है वो इबादत की है, तो हमें चाहिए कि हम इंतहाई आजिज़ी और इनकसारी के साथ अपने माबूद के सामने झुक जाएं और उस आजिज़ी और इनकसारी को हम अपनी ज़िंदगी का शिवा बना लें। जब हमारे अंदर अपने माबूद के लिए आजिज़ी और इनकसारी आ जाएगी तो यकीनन हमारे अंदर इंसानों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, गरीबों के लिए, मिस्कीनों के लिए जब वो हमारे अंदर एक ख़ास किस्म का हमदर्दी का जज्बा पैदा होगा और तभी जाकर हम एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। तो हमें अपने तलबा को और अपने हल्का अहबाब को ये समझाना चाहिए कि हमें चाहिए कि हम अल्लाह की इबादत भी करें, आजिज़ी के साथ इबादत करें, और हम आजिज़ और मिस्कीन के लिए भी और दूसरे लोगों के लिए हमारे दिल में उससे हमदर्दी पैदा होगी, और इसी से जो है वो यानी आप इबादत जो है वो हमें इबादत का भी सवाब मिलेगा और हमारे अंदर ख़ास ऐसी खूबियाँ होंगी जो एक अच्छे मोमिन, एक अच्छे इंसान के लिए, एक अच्छे मुसलमान के लिए होना ज़रूरी है। अब अगर हम समझें कि इबादत जो है उसका जो हमें फ़ायदा क्या होता है, तो सबसे पहली बात यह है कि इबादत जो है वो उसका फ़ायदा ये होता है कि इंसान गुनाह से बचता है और उसमें तकब्बर नहीं आता। तकब्बर जो है वो यानी उस माबूद बराक को पसंद नहीं है। इसके अलावा उसमें इल्म के लिए और तफक्कर पैदा होता है, फ़िक्र पैदा होता है। ठीक है, इबादत हमें सब्र करना सिखाती है, और इबादत जो है वो हमें अपने अंजाम की तरफ जो है वो राग़ब करती है कि हम ये याद रखें कि यहाँ ये दुनिया आर्जी है, यहाँ पे हमने कुछ ऐसा रहकर इस दुनिया को छोड़ जाना है, और जब हमें दूसरी दुनिया में जाना है तो वहाँ पे हमें उन अमाल की, हमारी अच्छाइयों की, हमारे अच्छे जो काम हैं उनकी हमें सज़ा जज़ा मिलेगी। यानी अगर हमारे अमाल अच्छे होंगे तो हमें जज़ा मिलेगी, अगर हमारे अमाल जो है वो बुरे होंगे तो हमें उसकी सज़ा मिलेगी। तो ये जो है वो यहाँ पे एक यानी इंसान के अंदर आजिज़ी इनकिसारी का आ जाना और उसके बाद अपने महबूद के लिए झुक जाना और अपने महबूद के सामने आजिज़ी इनकिसारी इख्तियार करना जो है वो इबादत कहलाता है। तो हमें अपने तलबा तलबात को और बाकी जो हमारे अलकायबाब हैं, दोस्त हैं, उनको हमें बार बार समझाना चाहिए, बताना चाहिए कि उनमें जो वो
عاجزی اور انکساری کے ساتھ جس ذات نے ان کو پیدا کیا ہے، جس نے ان کے اوپر بے شمار احسانات کیے ہیں، جس نے ان کو جو ہے وہ آنکھیں دی ہیں، کان دیے ہیں، اس کے علاوہ ان کو یعنی سانس لینے کی طاقت دی ہے، بولنے کی طاقت دی ہے، چلنے کی دی ہے، سوچنے کی دی ہے، سمجھنے کی دی ہے، تو اس کے سامنے جو وہ عاجزی انکساری سے جھکیں اور عبادت کو اختیار کریں۔ جب ہم کسی کے اندر عاجزی انکساری اور عبادت کا جذبہ لے آئیں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو جو دنیاوی تفاخر ہے، جو تکبر ہے، اس سے نکال لیا ہے، اور جب ہم نے اس کو نکال لیا ہے تو وہ ایک اچھا انسان بن سکتا ہے۔ اور تعلیم و تربیت کا مقصد بھی جو ہے ایک اچھا انسان، ایک اچھے اخلاق کی، ایک اچھے کردار کی تعمیر ہے، اور اس کردار کی تعمیر میں عبادات کو جو ہے وہ خاص ایک مقام حاصل ہے۔ اور جب آپ کی عبادات میں آپ کی عاجزی انکساری ہوگی تو پھر آپ کو جو معاملات ہیں وہ لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور رہنا سہنا جو ہے وہ بھی آپ کا بہتر ہو جائے گا، اور اس سے آپ کو یعنی ایک معاشرے میں اچھے لوگوں کے اچھے انسان بنتے ہیں، اور اچھے انسان جو ہے مل کر معاشرے کو جنت کا نمونہ بناتے ہیں۔ تو ہمیں جو ہے وہ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ عبادت جو ہے وہ معبود برحق کے سامنے، یعنی کسی کو معبود سمجھتے ہو کہ وہی اس عبادت کے لائق ہے، اس کے سامنے جھک جانے کو جو ہے وہ اس کا نام عبادت ہے۔ اب عبادت کی جو بنیادی ہے، یعنی عبادت دکھاوے کے لیے نہیں ہوتی۔ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں، اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو وہ دکھاوے کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ بنتا ہے عاجزی اور انکساری کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ اس سے آپ کے اندر تفاخر پیدا ہو، آپ کے اندر فخر پیدا ہو، آپ یہ سوچیں کہ آپ جو ہے وہ یعنی آپ باقی لوگوں سے اگر آپ عبادت کرتے ہیں تو آپ ان سے زیادہ جو ہے وہ یعنی آپ کے اندر تکبر آ جائے، تو ایسی جو ہے وہ کوئی چیز بھی جو ہے وہ عبادت کے جو ہے وہ اس کی کوئی اس کی مطلب نہیں ہوتی ہے، مقصد نہیں ہوتا ہے کہ آپ میں یہ ساری چیزیں آ جائیں۔ تو عبادت جو ہے وہ غلامی کو کہتے ہیں، بندگی کو کہتے ہیں، پرستش کو، پوجا کرنے کو کہتے ہیں، عطایت کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی پیدا کرنے والے کی حمد کو کہتے ہیں، اس کی ثنا کو کہتے ہیں، اس کی جو دی ہوئی ہمارے عبادات ہیں، ہماری جو اس نے ہمارے اوپر جو احسانات کیے ہوئے ہیں ان کو یاد کر کے اپنے اندر عاجزی لانے اور اپنے اندر شکر کا جذبہ پیدا کرنے کا نام عبادت ہے۔ اور شریعت میں جو ہے وہ یعنی معبود کے سامنے اسی عاجزی انکساری سے اس کی جو ہمارے احسانات ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کے سامنے جھک جانے کا نام عبادت ہے۔ اور عبادت جو ہے وہ ہمیں گناہوں سے بچاتی ہے، ہمیں جو ہے وہ ہمیں علم اور تفکر کی طرف لے کے جاتی ہے، ہماری مغفرت کا سبب بنتی ہے، اور یہ ہمیں ہمارے اندر صبر لاتی ہے۔ یہ سارے جذبے جو ہم نے اپنے طلباء میں شامل کرنے ہیں، ان کی زندگی میں لانے ہیں۔ یہی جو تعلیم کے ساتھ ساتھ جو تربیت، یہ تعلیم جو ہے وہ عبادات کے بارے میں بتانا ہے، اور تربیت یہ ہے کہ وہ ان کو اس انداز میں ترویج دیا جائے، اس انداز میں رواج دیا جائے، اس انداز میں کیا جائے، اس انداز میں رول ماڈل بن کر وہ سارے اعمال کیے جائیں، عبادات کی جائیں، کہ تاکہ جو لوگ ہیں وہ اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں اور عملی طور پر اس کے اوپر عمل کریں۔ تو تعلیم کے ساتھ ساتھ یعنی صرف نالج دینا کافی نہیں ہے، عملی طور پر تربیت دینا کہ لوگ اچھے انسان بنیں اور وہ اپنی زندگیوں میں عملی طور پر ان ساری چیزوں کو لائیں، یہ جو ہے وہ ضروری ہے، اور اسی کا نام تربیت ہے۔ جب ہم کسی علم کو اس کے عملی طور پر اپنا لیتے ہیں اور اس کو ہم اپنے زندگیوں کے اندر لے آتے ہیں تو وہ پھر تربیت بن جاتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم عبادات کی طرف اپنے طلباء کو لے کر آئیں اور انہیں اصل جو عبادت کا مقصد ہے وہ سکھانے کی کوشش کریں۔